सैयदी सरकार आला हजरत इरशाद फरमाते हैं कि सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे, तड़प के बोलिए सुभान अल्लाह। कि सरवर कहूँ के मालिको मौला कहूँ तुझे, बाग़े खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे, लेकिन रज़ा ने ख़त्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे। मेरे इमाम ने कलम उठाया और ज़माने वालों को साहिब ये दर्स दे दिया। मेरा इमाम फरमाता है बेनिशानों का निशा मिटता नहीं, बेनिशानों का निशा मिटता नहीं, मिटते मिटते नाम हो ही जाएगा। और साइलो दामन सखी का थाम लो, साइलो दामन सखी का थाम लो, कुछ ना कुछ इनाम हो ही जाएगा। साइलो दामन सखी का थाम लो, कुछ ना कुछ इनाम हो ही जाएगा। बहुत पहले एक शायर ने कहा था, बरेली आने जाने में देर मत करना, रजा का झंडा उठाने में देर मत करना, बरेली आने जाने में देर मत करना, रजा का झंडा उठाने में देर मत करना। और जहां भी दिखे गुस्ताखे ताज शरिया, अरे तमाचा लगाने में देर मत करना, जहां भी दिखे गुस्ताखे ताज शरिया, तमाचा लगाने में देर मत करना। हसन भाई माशाअल्लाह बहुत अच्छे दीवाने हैं, गौसे आजम की मोहब्बत में बैठे हैं। और अगर इनसे पूछा जाए साहिब तुम यहाँ पर क्यों बैठे हो, तो जवाब दिया जाएगा तो मुफ्ती साहब यहाँ पर हम मुस्तफा जाने रहमत के इश्क में बैठे हैं। हम इनसे पूछे यार ये तो बताओ नामे नबी में ऐसा क्या है जो तुम उसकी मोहब्बत में यहाँ पर बैठे हो, तब यही अवाम जवाब देती नजर आएगी और कहेगी वही मुफ्ती साहब नामे नबी में ऐसी पावर अल्लाह ने रखी है, नामे नबी में वो कुव्वत है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत नामे मुस्तफा के सबके तुफैल लोगों के गुनाहों को माफ फरमा देगा। अल्लाह नामे मुस्तफा के सबके तुफैल लोगों की खताओं को माफ फरमा देगा। अल्लाह नामे नबी के वसीले से लोगों की दुआओं को कबूल फरमाता है। अल्लाह पर साहिबों सुनते चलो, बनी इसराइल में एक शख्स था जो बड़ा गुनाहगार था, बड़ा सियाकार बदकार था, लेकिन एक दिन ऐसा हुआ है, एक दिन ऐसा हुआ है गले की सांस अटकी है, अल्लाह पर जिसमें दम तोड़ा है। एक दिन ऐसा हुआ है लोग उससे आजिज हो गए, लोग परेशान हो गए। अल्लाह पर लोग कहने लगे यार बड़ा गुनाहगार है, मौला की नाफरमानी क्या करता है, मौला को नाराज क्या करता है, मौला को नाराज करता है, मौला की नाफरमानी करता है और उसकी जमीन में रहा करता है, उसी का रिस्क खाया करता है। अल्लाह पर एक दिन वो आया कि इसकी तबीयत अलील हुई, बिस्तर अलालत पर लेटा है, बिस्तर अलालत पर फाइज हुआ, किसी बिस्तर अलालत पर पहुंचा है। अल्लाह पर लोगों ने कहा था यार चलो फला साहिब को देखने चले, तो जवाब दिया गया यार उसको देखने नहीं जा सकते हैं, उसके करीब नहीं जा सकते हैं, इसलिए कि मौला का नाफरमान है, इसलिए कि मौला का गुस्ताख है। अल्लाह पर एक दिन ऐसा भी हुआ, तबीयत में और इजाफा हुआ, तबीयत और बढ़ती चली गई। एक नौजवान ने कहा था यार अब तो देखने चलते हैं, तो जवाब मिला साहिब इसको देखने के लिए नहीं जाना है, उसके करीब नहीं पहुंचना है। अल्लाह पर कुछ ही दिन गुजरे थे तो बनी इसराइल का रहने वाला उस नौजवान की रूह कफसों शरीर से परवाज हो गई, आखिरी सांसें जो चल रही थी एक दिन आखिरी सांसें भी थम गई। अल्लाह पर इंतकाल हो गया है, अपने घर के अंदर लेटा है, अपने करीब आने के लिए तैयार ना था, कोई हालचाल लेने के लिए तैयार ना था। एक दिन बस्ती वालों ने कहा था यार काफी दिन से बीमार था, चलो इसके करीब चलते हैं, मामले को देखे मामला क्या है। अल्लाह अकबर, एक नौजवान घर पर गया है तो क्या देखता है इसके जिस्म में जान नहीं है, इसके पैरों में सकत नहीं है, इसके जिस्म में जान नहीं है। अल्लाह अकबर मुर्दार पड़ा है, जैसी बनी इसराइल ने इतना देखा है उसके जिस्म को उठाया है, भूरे के घेर पर फेंका है, जैसी भूरे के घेरे पर फेंका है। इधर मूसा कलीमुल्लाह अल्लाह की बारगाह में आ रहे हैं अल्लाह से कलाम करने के लिए। मूसा पर वही नाज़िल हुई, ओ मूसा सुनो तो सही, कलाम बाद में कर लेना, ओ मूसा सुनो तो सही, गुफ्तगू बाद में कर लेना, ओ मूसा जाओ बड़ा बस्ती में चले जाओ। आज एक मेरा महबूब इस दुनिया को छोड़ चुका है, मेरा दीवाना इस दुनिया को छोड़ चुका है। अल्लाह पर इतना कहना था, मूसा कलीमुल्लाह ने बस्ती के अंदर लोगों से दरियाफ्त किया, वो लोगों बताओ तो सही आज किसी महबूब का इंतकाल हुआ है, आज कोई महबूब दुनिया छोड़ कर गया है। लोगों ने कहा था मूसा कलीमुल्लाह किसकी बात कर रहे हो, वो कोई अल्लाह का महबूब नहीं था, अल्लाह का दीवाना नहीं था, अल्लाह का प्यारा नहीं था। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा है कि लोगों तुम्हारे नजदीक वो महबूब नहीं था, तुम्हारे नजदीक प्यारा नहीं था, तुम्हारे नजदीक अच्छा नहीं था, लेकिन अल्लाह अपना दोस्त बता रहा है, अल्लाह अपना महबूब बता रहा है, अल्लाह अपना प्यारा बता रहा है। लोगों ने कहा था वो मूसा प्यारा कैसे हो सकता है, अल्लाह ने से तवील उम्र ताकी है, इतनी तवील उम्र होने के बाद मौला की नाफरमानी करता रहा, मौला को नाराज करता रहा, मौला की नाफरमानी करता रहा। अल्लाह पर इतना कहा खुदा फरमाते हैं कुतुब के अंदर मिलता है उस बनी इसराइल के अंदर, बनी इसराइल में जिंदगी गुजारने वाले उस नौजवान की उम्र अल्लाह ने इतनी लंबी अता की, 1 साल नहीं 2 साल नहीं बल्कि पूरी 200 साल की
زمین عطا کی ہے۔ اللہ اکبر، موسیٰ کلیم اللہ کہنے لگے یار بتاؤ تو صحیح اس کا جسم کہاں ہے؟ لوگوں نے کہا تھا وہ اللہ کے پیغمبر موسیٰ جسم کا کیا کرو گے؟ تو موسیٰ نے جواب دیا تھا یار اس کو غسل دینا ہے، اس کو دفن کرنا ہے۔ لوگوں نے جیسے اتنا سنا وہ کہنے لگے موسیٰ کلیم اللہ دفن کی کیا ضرورت ہے؟ وہ موسیٰ کلیم اللہ قبر کی کیا ضرورت ہے؟ موسیٰ نے کہا تھا کہ اللہ نے فرمایا ہے کہ اس کے جسم کو دفن کرنا ہے، اس لیے اللہ کا محبوب ہو چکا ہے، اللہ کا پیارا ہو چکا ہے۔ اللہ اکبر، اتنا کہنا تھا بستی والے ساتھ میں ہوئے، موسیٰ کلیم اللہ آگے آگے ہوئے، بستی والے پیچھے پیچھے ہیں۔ جیسی موسیٰ کلیم اللہ گھوڑے پر لے کر پہنچے ہیں، جیسی گھوڑے کے ڈھیر پر لے کر پہنچے، موسیٰ کلیم اللہ نے اس کے انسان کے جسم کو اٹھایا ہے، اس کی لاش کو اٹھایا ہے، اور موسیٰ کلیم اللہ نے اس کو غسل دیا ہے، اور غسل دینے کے بعد قبر میں دفن کیا ہے۔ بستی والوں نے کہا تھا او موسیٰ اپنے پروردگار سے پوچھو، او موسیٰ اپنے مولا سے پوچھو، آخرکار اللہ کو کون سی نیکی پسند آ گئی، اللہ کو کون سی عبادت پسند آ گئی؟ 200 سال تک خدا کو ناراض کرتا رہا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ اکبر اللہ کی بارگاہ میں عریضہ پیش کیا، مولا کون سی نیکی پسند آ گئی، کون سی عبادت پسند آ گئی؟ جو خطاؤں کو معاف فرما دیا تو غائب سے آواز آئی وہ موسیٰ سنو، ایک دن اس نے غسل کیا تھا، عمدہ لباس پہنا تھا، خوشبو لگائی تھی، اور لگانے کے بعد اس نے توریت کو کھولا اور توریت کو پڑھتا گیا، پڑھتے پڑھتے میرے محبوب کا نام آ گیا۔ جیسے میرے محبوب کا نام آیا ہے اس نے آنکھوں سے لگایا اور سینے سے لگایا، وہ موسیٰ اس کی ادا کو میں نے اتنا پسند کر لیا کہ پروردگار نے اس کے 200 سال کے گناہ کو معاف فرما دیا اور اللہ نے اس کو جنت کا حقدار بنا۔ ہائے ہائے ہائے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان غوث اعظم، مسلک اعلی حضرت، فیضان سرکار مفتی اعظم ہند، فیضان سرکار تاج الشریعہ، آمد حضور قائد ملت، ازہری کمیٹی، عشق محبت عشق محبت۔ واہ صاحب کیا بات ہے، عشق کر کے تو دیکھے یار، مصطفیٰ سے پیار کر کے تو دیکھے۔ بنی اسرائیل کا رہنے والا صرف نام نبی کو چوم لیا تو اللہ نے جنت کا حقدار بنا۔ ہائے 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 ہائے، ہم تو یار اس کے عاشق ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہم تو مصطفیٰ سے پیار کرتے ہیں، مدینے والا آقا سے محبت کرتے ہیں، جی لیکن صاحب ہماری محبت دیکھی جائے، ہمارا عشق دیکھا جائے، اللہ اکبر، عشق میں ہم کورے نظر آتے ہیں، ہم سے زبان سے عشق کیا کرتے ہیں، لیکن اگر ہم اپنے اعمال کی طرف دیکھیں، اللہ اکبر، مصطفیٰ نے جو طریقہ دیا ہم اس طریقے پر گامزن نہیں گئے، سرکار نے جو فرمایا اس پر عمل پیرا نہیں ہوتے نظر آتے۔ صاحب کیسا یہ ہمارا تمہارا عشق ہے، اللہ اکبر۔ اللہ والوں کی زندگی دیکھو، ان کی صبح ہوتی ہے تو اللہ الصمد کے ساتھ ہوتی ہے، اور شام ہوتی ہے تو اللہ الصمد کے ساتھ ختم ہو جاتا ہے۔ جی ایک ہمارا تمہارا عشق ہے، اللہ اکبر، چند نوٹوں کی گڈیاں مل جائیں، ہمارا تمہارا عشق اللہ اکبر الگ ہو جایا کرتا ہے۔ صحیح بات ہے، ایک عاشقان رسول جو ہوتا ہے نا، اس کا عشق ایسا ہوتا ہے جان چلی جائے لیکن سرکار کا عشق نہیں جانے گا۔ بے شک بے شک، ایسا عشق پیدا کرو، اللہ اکبر۔ جی اور جو انسان سرکار کے عشق میں گھل جایا کرتا ہے، سرکار سے پیار کرنے لگتا ہے، اللہ اکبر، مدینے والا آقا اسے اعلیٰ مقام پر فائز فرما دیا کرتا ہے۔ بے شک، کون نہیں جانتا بلال کو؟ اللہ اکبر، بلال نے جب تک مصطفیٰ کا کلمہ نہیں پڑھا، بلال امیہ کے غلام تھے، بکریوں کو چرایا، اونٹ کو چرایا، شام کے وقت میں بلال کو آرام کی ضرورت ہوتی تو امیہ ایک اناج کا بورا دیتا اور کہتا بلال پوری رات اناج تجھے، اور بلال پوری رات تجھے اناج کو پیسنا ہے، آٹا تیار کرنا۔ اللہ اکبر، بلال کو آرام کی حاجت ہوتی لیکن امیہ ایک بورا اناج کا دے دیتا، بلال پوری رات چکی کے پاٹ گھماتے جاتے، آنکھوں سے آنسو نکلتے جاتے اور دل ہی دل میں صدا کرتے مولا کہ کوئی میری طرف نہیں آئے گا، مولا کیا کوئی مجھے بچانے والا نہیں آئے گا، مولا کیا کوئی ہمدرد بن کر نہیں آئے گا۔ اللہ اکبر، ایک دن ایسا ہوا کہ بلال اناج کو پیس رہے تھے، آٹا تیار کر رہے تھے، ادھر میرے نبی کا گزر ہو رہا تھا، میرے نبی کے کانوں سے آہت کی صدا ٹکرائی
टकराई है, जैसे मेरे नबी के कानों से आह की सदा टकराई है। मेरे सरकार ने अपने पैरों को रोका है, मेरे नबी ने आवाज की तरफ गौर किया है, मदीने वाला आका उस आवाज की तरफ गया है। मेरा सरकार जैसे उधर पहुंचे थे तो मेरे सरकार ने आवाज की तरफ गौर किया, गौर करने के बाद मेरे सरकार ने चलना शुरू किया तो मेरे सरकार को एक दरवाजा दिखाई दिया। मदीने वाला आका उस दरवाजे पर खड़ा हो गया। जैसे मेरे सरकार दरवाजे पर खड़े हुए, अंदर से रोने की आवाज आ रही थी, अंदर से सिसकियों की आवाज आ रही थी। सरकार इरशाद फरमाते थे अंदर आने की इजाजत दे दी जाए। जिस इतना कहा है अंदर से आवाज आई है, वो आने वाले अंदर आ जा। दरवाजा खुला, दरवाजा खुला हुआ है। अल्लाह पर इतना कहना था। मेरे सरकार अंदर गए। मेरे सरकार ने क्या देखा, एक नौजवान है जिसकी आंखें मोटी है, जिसके होठ मोटे हैं, जिसकी रंगत काली है। अल्लाह पर मुस्तफा फरमाते हैं वो नौजवान बताते सही रोने की वजह क्या है। जैसे इतना कहा है नौजवान कहने लगा यार आज तक मक्का के अंदर कोई किसी का हमदर्द बनकर नहीं आया, कोई किसी का खैरखा बनकर नहीं आया, तो मेरी कैफियत के बारे में जानना चाहता है। मुस्तफा फरमाते हैं वो नौजवान बताते सही आंखों में आंसू कैसे है, आंखें नम कैसे है। जैसे इतना कहा है नौजवान फूट कर रोने लगा है और रो कर कहता है वो आने वाले सुनते सही, मेरी दास्तां सुनते सही। अल्लाह अकबर। अपने गुलाम कहता है वो नौजवान सुनते सही, वो आने वाले सुनते सही, मुझे बिलाल कहा जाता है, मैं उमैया बिन खल्फ का गुलाम हूँ और मेरा काम ये है कि मैं सुबह के वक्त में उमैया के ऊँट लेकर जाया करता हूँ, शाम के वक्त में उमैया की बकरियों को चराता हूँ। किसी रात का सन्नाटा आता है, मुझे आराम की जरूरत होती है, मुझे चैन से नींद निकालने की जरूरत होती है, लेकिन मेरा मालिक उमैया मुझे अनाज का बोरा दे देता है और मुझसे कहता है वो बिलाल पूरी रात तुझे अनाज को तैयार करना है, पूरी रात चक्की के पाट घुमाना है। वो बिलाल तुझे पूरी रात चक्की के पाट घुमाना है और तुझे आटा तैयार करना है। अल्लाह अकबर। जैसे मुस्तफा ने इतना सुना है कौने का दूल्हा इरशाद फरमाता है वो बिलाल आज आराम तू कर ले, तेरा काम मैं कर देता हूँ। अल्लाह अकबर। इतना कहना था। बिलाल कहते हैं वो आने वाले इतना बता दे तेरा नाम क्या है। मुस्तफा जाने रहमत ने मुसम्मिल वाली चादर को उतारा है और बिलाल के हाथ में दी है। सरकार फरमाते हैं वो बिलाल आराम तो कर ले। जैसे इतना कहना था बिलाल कहने लगे वो आने वाले अगर आराम मैं करूंगा। भाई तवज्जो इधर करे यार, हजरत आ रहे गए, आप हजरत का दीदार करना, लेकिन तवज्जो इधर होना चाहिए। मुस्तफा फरमाते हैं वो बिलाल आराम तो कर ले। जैसे इतना कहना था अल्लाह अकबर। बिलाल कहते हैं अगर आराम मैं करूंगा तो मेरा काम कौन करेगा। मुस्तफा इरशाद फरमाते हैं वो बिलाल तेरा काम मैं कर देता हूँ। अल्लाह अकबर। मुस्तफा जाने रहमत ने मुसम्मिल वाली चादर को उतारा है और बिलाल के हवाले किया है। बिलाल आराम के लिए लेटा है। इधर मेरे मुस्तफा ने अपने हाथों को चक्की की तरफ बढ़ाया है। जैसे मेरे मुस्तफा ने अपने हाथ चक्की की तरफ बढ़ाए हैं, इतने में फरिश्तों के सरदार जिब्रील अमीन आ गए और अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह गुलाम हाजिर है, आप चक्की ना चलाइएगा, आप पाटना घुमाइए। मुस्तफा फरमाते हैं वो जिब्राइल सुन ले, आप चक्की के पास तुझे नहीं घुमाना है, आज मोहम्मद को घुमाना है। सिर्फ चक्की के पास नहीं घुमाना है बल्कि गुलाम का दिल मोहम्मद की तरफ लगाना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैजाने गौसे आजम, मसलके आला हजरत, फैजाने सरकार मुफ्ती आज़म हिंद, फैजाने सरकार ताजु शरिया, आमदे हुजूर कायदे मिल्लत, आमदे हुजूर कायदे मिल्लत। इश्क मोहब्बत। किसी साहब का फोन गिर गया है, मेहरबानी करके वो मिंबर शरीफ से हासिल कर ले। किसी साहब का फोन गिर गया है, मेहरबानी करके वो मिंबर शरीफ से ले ले। बिलाल कहते हैं सरकार बहुत अच्छा, अगर मैं आराम करूंगा मेरा काम कौन करेगा। मुस्तफा फरमाते हैं बिलाल जिसका काम कोई नहीं करता है उसका काम फातिमा का बाबा कर दे। क्या बात है, वाह वाह। अल्लाह अकबर। मेरे मुस्तफा ने चक्की के पाट घुमाए। जिब्रील आ गए, अर्ज करते हैं सरकार आप क्यों कर रहे हैं, गुलाम हाजिर है, गुलाम को हुक्म दीजिएगा। मुस्तफा इरशाद फरमाते जिब्राइल आज चक्की के पाट तुम्हें नहीं घुमाना है, आज मोहम्मद को घुमाना है। सिर्फ चक्की के पाट नहीं घूमना है बल्कि गुलाम का दिल मोहम्मद की तरफ लगाना। अल्लाह अकबर। मेरे मुस्तफा ने चक्की चलाई
اور بلال مصطفیٰ جان رحمت کے چہرے کو ٹک ٹکی والی نگاہ سے دیکھ رہے تھے، کبھی مصطفیٰ کے رخ زیبا کو دیکھتے تھے، کبھی مصطفیٰ جان رحمت کے لب مبارک کو دیکھ رہے تھے۔ اللہ اکبر، بلال کا کسی آتا تیار ہو گیا، مصطفیٰ فرماتے ہیں وہ بلال مجھے اجازت دو، وہ بلال مجھے اجازت دو۔ اللہ اکبر، بلال نے مصطفیٰ کو اجازت دی ہے۔ اب میرے سرکار کا پیغام سنو، مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں وہ بلال میں کل پھر آ جاؤں گا، سبحان اللہ، وہ بلال کل میں پھر آ جاؤں گا۔ اللہ اکبر، اتنا کہنا تھا جیسے اگلا دن آیا ہے، مصطفیٰ جان رحمت نے مزمل والی چادر کو اتارا ہے اور بلال کے حوالے کی ہے۔ بلال لیٹنے لگے ہیں، بلال آرام کرنے لگے ہیں۔ مصطفیٰ جان رحمت نے پھر چکی کے پاٹ کو ہاتھ میں لیا ہے، مصطفیٰ چکی چلا رہے تھے، جیسی آٹا تیار ہو گیا۔ اب مصطفیٰ فرماتے تھے وہ بلال مجھے جانے کی اجازت دی جائے۔ بلال نے اتنا سنا ہے، بلال کہنے لگے وہ آنے والے مہربان ذرا اپنا نام تو بتا دے، تیرا نام کیا ہے؟ اللہ اکبر، اتنا کہنا تھا۔ مصطفیٰ فرماتے تھے وہ بلال نام میں کیا رکھا ہے، تو اپنے کام سے مطلب رکھ۔ بلال کہتے ہیں وہ آنے والے مہربان جب تک اپنا نام نہیں بتائے گا بلال تجھے جانے نہیں دے گا۔ مصطفیٰ فرماتے ہیں وہ بلال میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں جیسے کل آؤں گا تو میں اپنا نام بتا دوں گا۔ اللہ اکبر، اتنا کہنا تھا۔ میرے نبی علیہ السلام چلے گئے، اگلا دن آیا ہے، میرے سرکار پھر آئے ہیں، مزمل والی چادر کو اتارا ہے اور بلال کے ہاتھ میں دیا ہے۔ بلال ٹکٹکی والی نگاہ سے مصطفیٰ کے رخ زیبا کو دیکھ رہے ہیں، مصطفیٰ کے لب مبارک کو دیکھ رہے ہیں، جیسی مصطفیٰ نے چکی چلائی ہے، جیسی آٹا تیار ہوا ہے۔ مصطفیٰ فرماتے ہیں وہ بلال مجھے جانے کی اجازت دی جائے۔ اللہ اکبر، جیسے اتنا کہنا تھا بلال نے مصطفیٰ کی یوں کلائی کو پکڑا ہے اور پکڑ کر کہتے ہیں وہ آنے والے تو نے کل وعدہ کیا تھا، تو نے کل وعدہ کیا تھا کہ جب آؤں گا تو اپنا نام بتا دوں گا، میرا نام اپنا نام بتا دے۔ مصطفیٰ فرماتے ہیں وہ بلال انا محمد رسول اللہ، جیسے اتنا کہا بلال مصطفیٰ کے قدموں پر گرے اور بلال کہتے ہیں سرکار تیرے مت کرو، اپنا بنا لو اور اپنے مذہب میں داخل فرما۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان غوث اعظم، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت، فیضان سرکار تاج الشریعہ، فیضان سرکار تاج الشریعہ، بستی بستی قریہ قریہ، علم کا دریا فیض کا دریا، ہم سب کی بخشش کا ذریعہ، آمد حضور قائد ملت، آمد حضور قائد ملت، آمد جانشین سرکار تاج الشریعہ، وارث علوم سرکار تاج الشریعہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ تمامی احباب سے میری گزارش ہے اور راستہ بنا لیں اور ممبر شریف تک حضرت کو آنے دیں، اور کوئی بھی حضرات ابھی مسافہ نہ کرے بلکہ حضرت ممبر شریف پر آ جائیں گے۔ ہمیں اور آپ کو حضرت کے نورانی چہرے کا دیدار کرنا ہے اور اپنی نیکیوں میں بے پناہ اضافہ کرنا ہے۔ تمامی حضرات کو میں بتا دوں ادب کا یہ تقاضا نہیں ہے کہ شہزادہ سرکار تاج الشریعہ کو تکلیف ہو، بلکہ بہتر اور مناسب یہ ہے کہ حضور تاج الشریعہ کے عظیم لاڈلے